बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक जिन का ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको बहुत सारी अमल करने वाली बातें भी मालूम होंगी। ये वाक़या है हज़रत गौस अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और जिन का। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। मगर वीडियो में बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल इस्लामिक नॉलेज 1122 को सब्सक्राइब कर दें। यहाँ आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने जब हज किया तो आपके साथ मुरीदैन भी चले थे। ये जब भी किसी मंजिल पर उतरते उनके पास सफ़ेद कपड़े पहने एक जवान मौजूद होता, मगर ना तो वो उनके पास खाता था ना पीता था। और हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने अपने मुरीदों को ताकीद कर रखी थी कि वो उससे बातचीत ना करें। चुनांचे जब ये मक्का मुकरमा में दाखिल हुए तो एक घर में जाकर क़याम किया, लेकिन जब ये लोग घर से निकलते थे तो वो शख्स दाखिल होता था और ये दाखिल होते तो वो निकल जाता था। एक मर्तबा सब लोग निकल गए मगर बैतुल खला में एक शख्स बाकी रह गया था। उसी दौरान में वो दाखिल हुआ जबकि उसको किसी ने नहीं देखा था। उसने थैली खोली और कुछ निकाल कर खाना शुरू कर दिया तो वो जवान बैतुल खला से निकला और उसकी निगाह उस पर जा पड़ी तो वो वहाँ से चला गया, फिर कभी भी उनके पास न आया। तो इस शख्स ने हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी को उसकी इतला की तो आपने फरमाया ये शख्स उन जिन्नात में से थे जिन्होंने आन हज़रत से कुरान पाक सुना था और जिन्नात में शर्फ सहाबियत हासिल किया था। हज़रत इब्राहीम खवास फरमाते हैं, एक साल में हज के लिए गया, रास्ते में यकायक मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि तू सबसे अलहदा होकर शारे आम छोड़कर चला। चुनांचे मैं आम रास्ता छोड़कर दूसरे रास्ते पर चलने लगा। मैं 3 दिन रात बराबर चलता गया। मुझे खाने का ख्याल आया ना पीने का, ना कोई दूसरी हाजत पेश आई। आखिरकार एक हरे भरे जंगल में गुजर हुआ जहाँ मेवेदार दरख्त और खुशबूदार फूल थे। वहाँ एक छोटा सा तालाब था। मैंने अपने दिल में कहा ये तो जन्नत है। उससे मैं बहुत हैरान था और फिक्र में था कि लोगों की एक जमात आती हुई नज़र पड़ी जिनका चेहरा आदमियों जैसा था, नफीस पोशाक, खूबसूरत पटके से आरास्ता। आते ही उन लोगों ने मुझे घेर लिया और सब ने सलाम किया। मैंने सलाम का जवाब दिया। फिर मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि शायद ये लोग जिन हैं और ये अजीब व गरीब कौम है। इतने में एक शख्स उनमें से बोला, हम लोग में एक मसला दरपेश है और बाहम इख्तलाफात हैं और हम लोग जिन कौम हैं। हमने खुदाए बुज़ुर्ग का कलाम जनाब रिसालत पनाह पैगम्बर खुदा की ज़ुबानें मुबारक से सुनकर लैलतुल उक़बा में शर्फ़ हज़ूरी हासिल किया। आपके कलाम मुबारक ने हमारी तमाम दुनिया के काम हमसे ले लिए और खुदावंद ताला ने ये मकाम उस जंगल में हमारे लिए मुकर्रर फरमा दिया है। मैंने दरियाफ़्त किया कि जिस मकाम पर मेरे हमराही हैं यहाँ से कितने फासले पर है। ये सुनकर उनमें से एक मुस्कराया और कहा, ए अबू इसहाक, खुदावंद आलम के इसरार व अजायबात में ये मकाम जहाँ इस वक्त तू है एक इंसान के सिवा आज तक कोई नहीं आया।
اور وہ انسان تیرے ساتھیوں میں سے تھا۔ اس نے یہاں وفات پائی اور دیکھو وہ اس کی قبر ہے، اور اس کی قبر کی جانب اشارہ کیا۔ وہ قبر تالاب کے کنارے تھی، اس کے گرد باغیچہ تھا جس میں پھول کھلے ہوئے تھے۔ اسے پھول اور خوشنما باغ میں کبھی نہ دیکھا۔ پھر اس جن نے کہا، تیرے ساتھیوں اور تیرے درمیان اس قدر مہینوں یا برسوں کا فاصلہ ہے، خدا جانے کیا ذکر ہے، مہینے کہیں یا سال۔ ابراہیم کہتے ہیں، میں نے ان جنوں سے کہا کہ اس جوان کا کچھ حال بیان کرو۔ ایک ان میں سے بولا، ہم یہاں تالاب کے کنارے بیٹھے ہوئے محبت کا ذکر کر رہے تھے۔ اس میں گفتگو ہو رہی تھی کہ اچانک ایک شخص پہنچا اور ہمیں سلام کیا۔ ہم نے جواب دیا اور دریافت کیا، کہاں سے آئے ہو؟ کہا، نیشا پور سے۔ ہم نے کہا، کب چلے تھے؟ کہا، 7 دن ہوئے۔ پھر ہم نے گھر سے نکلنے کی وجہ پوچھی۔ کہا، میں نے خدا کا یہ کلام پڑھا، خدا کی طرف رجوع کیا اور اس کے فرما بردار ہو جاؤ قبل اس کے کہ تم پر عذاب آئے، پھر تمہاری مدد نہ ہوگی۔ ہم نے کہا، انابت تسلیم اور عذاب کے کیا معنی؟ جواب دیا، انابت یہ ہے کہ اپنے رب سے رجوع کر کے اس کا ہو رہے ہو۔ راوی کا بیان ہے کہ اصل قصہ میں تسلیم کا ذکر نہیں، شاید تسلیم کے معنی یہ ہیں کہ اپنی جان اس کے سپرد کر دے اور یہ جانے کہ خدا میری یہ نسبت اس کا زیادہ مالک مستحق ہے۔ پھر کہا، اور عذاب، اور ایک چیخ ماری اور مر گیا۔ ہم لوگوں نے اسے یہاں دفن کر دیا اور یہی اس کی قبر ہے، خدا اس سے راضی ہو۔ ابراہیم کہتے ہیں کہ مجھے ان کے بیان اوصاف سے تعجب ہوا۔ پھر میں قبر کے پاس گیا تو اس کے سرہانے نرگس کے پھولوں کا ایک بہت بڑا گلدستہ رکھا ہوا تھا اور یہ عبارت لکھی ہوئی تھی، یہ خدا کے دوست کی قبر ہے، اسے غیرت نے مارا ہے۔ اور ایک ورق پر انابت کے معنی لکھے تھے۔ کہتے ہیں، جو کچھ لکھا تھا میں نے پڑھا۔ قوم جن نے بھی اس کے معلوم کرنے کی درخواست کی۔ میں نے بیان کیا تو بڑے خوش ہوئے اور کہا، ہمیں ہمارے مسئلے کا جواب مل گیا۔ ابراہیم کہتے ہیں، پھر میں سو گیا اور مجھے ہوش نہ آیا، اور نیند سے بیدار ہوا تو مکہ مکرمہ میں حضرت عائشہ کی مسجد کے پاس اپنے آپ کو دیکھا۔ میرے پاس پھولوں کی پنکھڑیاں تھیں جن کی خوشبو سال بھر تک رہی، پھر وہ خود بخود گم ہو گئیں۔ محترم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی نئی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی نئی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔